ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 सितंबर बरोज़ हफ्ता को होगी। मुल्क में रबीउल अव्वल का चांद नजर नहीं आया। चेयरमैन मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद की ज़ेर सदारत रोयत हिलाल कमेटी का कराची में इजलास। कहा कि पाकिस्तान में अक्सर और बेशतर शहरों में मौसम अबर आलूद रहा, किसी भी शहर से चांद की शहादत मौसूल नहीं हुई। यकम रबीउल अव्वल 26 अगस्त बरोज़ मंगल को होगी। तूफानी बारिशों से कच्चे आशियाने ज़मींबोस। खैबर पख्तूनख्वा में बारिश और हादसात में 12 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। डेरा इस्माइल खान में छतें गिरने और दीगर वाक़यात ने 8 जानें ले लीं। पहाड़पुर में छत गिरने से माँ बेटा दम तोड़ गए। ग्रिड रोड पर सोलर प्लांट गिरने से 3 अफराद जाँ बहक। लोअरदीर में छत गिरने से 3 भाई लुकमा अजल बने। मुर्दान में मूसलाधार बारिश के बायस नशीबी इलाके ज़ेर-ए-आब। छतें गिरने से 1 शख्स जाँ बहक, 2 जख्मी। सिराय नौरंग में तूफानी बारिश से 2 घरों की दीवारें गिर गई। मलबे तले दबकर 10 अफराद जख्मी। चारसदा के शोबला ड्रेन में पानी का बहाव तेज, 110 अफराद महफूज मकामात पर मुंतकिल। खैबर पख्तूनख्वा में फ्लैश फ्लड से हलाकतें बढ़कर 406 हो गई। गिजर में ग्लेशियर फटने के बाद हर जाने तबाही की दास्तान। गांव तालीदास में 55 घर सफाई हस्ती से मिट गए, 50 जज्वी मुतासिर, 300 से जायद लोग बेघर। तालीदास के मकाम पर झील बनने से बालाई इलाकों के लिए सड़क बंद। मकामी लोगों की आमदोरफ्त में शदीद मुश्किलात। तर्जुमान सूबाई हुकूमत के मुताबिक झील बनने से बालाई इलाकों के लिए सड़क बंद है। झील की लंबाई 40 फीट तक कम हो गई। पानी के खराज के बायस फिलहाल झील से कोई खतरा नहीं। मुतासरा इलाके में रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन जारी। 13 घरों के मकीन महफूज मकाम पर मुंतकिल। तालीदास गांव के मुतासरीन के लिए खैबा बस्ती का क़याम। पाक फौज के जवान, अल खिदमत फाउंडेशन और ज़िला इंतज़ामिया बहाली के कामों में शरीक। हमारे ऊपर बहुत मुसीबतें गुजरी हैं। हमारे पास रहने के लिए जगह नहीं है, घर नहीं है हमारे पास। हमारी सारी चीजें डूब गई हैं। मेरे लिए और कुछ नहीं करे प्लीज, मेरी तालीम आगे जारी करवा दे। मुझे पढ़ने का इतना शौक है ना, इतना शौक, मुझे डॉक्टर बनना था, जो मेरा ख्वाब अधूरा रह रहा है। अब मैं क्या करूँ? पहाड़ टूटे, जमीन खिसकी, पल भर में सब कुछ मिट्टी का ढेर। गिजर के गांव तालीदास में सलाम मुतासरा बच्ची ने सब कुछ लुटा कर भी ख्वाब नहीं छोड़े। कामती आवाज़ के साथ सबसे बड़ा दुख यही निकला कि कहीं उसके डॉक्टर बनने का ख्वाब ना टूट जाए। उसके सदा में पत्थरों और पानी से भी ज़्यादा शोर सुनाई दिया। एक ही फिक्र सताई जा रही है, कहीं ये सपने भी मलबे तले ना दब जाएं। ये पुकार सिर्फ एक आवाज़ नहीं, कर्ब का वो नोहा है जो गिजर के हर उजड़े आशियाने की दीवार से टकरा रहा है। तीन 100 जाने बचाने वाले 3 हीरो वज़ीर आज़म की गिलगित बल्तिस्तान के बहादुर चरवाहों को मुलाकात की दावत। वसीयत खान, अंसार और मोहम्मद खान को इस्लामाबाद मदऊ कर लिया। मकामी आबादियों को पेशगी इत्तला देने और सैकड़ों जाने बचाने पर इनाम से नवाजा जाएगा। तीनों जवानों ने सैलाब से पहले मुत्तला करके 300 रिहायशियों को महफूज मकाम पर मुंतकिल होने का कहा था। तर्जुमान गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत फैजुल्ला फिराक कहते हैं, चरवाहे फरिश्ते बनकर ना आते तो ये इस साल का सबसे तबाहकुन वाक़या होता। गिलियात में लैंडस्लाइडिंग से रास्ते बंद। बटंगी के मकाम पर मट्टी और पत्थर के तौदे गिर गए। मरी रोड से दोनों तरफ गाड़ियों की आमदरफ्त बंद। लैंडस्लाइडिंग से सयाह भी फंस गए। अब्दाबाद हवेलियां बाईपास पर भी लैंडस्लाइडिंग, बाईपास पर हर किस्म की ट्रैफिक बंद। बालाकोट रोड हस्सा पुल के करीब लैंडस्लाइडिंग से ट्रैफिक मातल। मरी कश्मीर रोड नज़द लोअर टोपा के मकाम पर बंद है। भारत ने जफलवार के मुकाम पर नाला जेक में भी पानी छोड़ दिया। 30,000 क्यूसेक के रेले से तुगयानी। पसूर में बारिश से नाला जेक की सतह बुलंद। गलियों और सड़कों पर कई फुट पानी। हंजली में पुल बैठ जाने से जफरवाल से आलकोट रोड ट्रैफिक के लिए बंद। शकरगढ़ और करीबी इलाकों में बारिश के बाद नाला बही और दरिया रावी में दरमियाने दर्जे के सैलाब का अलर्ट। चिश्तिया के मुकाम पर दरिया सतलुज के तेज बहाव से मुतादिद हिफाजती बांध टूट गए। कई आबादियां पानी में डूब गईं। मुंशनाबाद में दरिया सतलुज का सैलाबी रेला बाबा फरीद पुल पर हिफाजती बंद बहा ले गया। लियाकतपुर में दरिया सिंध और चनाब से तबाही। चंद हफ्तों में दर्जनों बस्तियां दरिया बुर्द, बस्ती चिराग शाह सफाई हस्ती से मिट गई। घोटकी और रुझान के मुकाम पर दरिया सिंध में ऊंचे दर्जे का सैलाब। कादरपुर के मुकाम पर जमींदार बंद टूटने से कच्चे के कई देहात ज़ेरे आब आ गए। खानपुर में चाशड़ा शरीफ के मुकाम पर जमीनी कटाव से हिफाजती बंद मुतासर।
آزاد کشمیر میں بارشوں سے ندی نالوں میں طغیانی آ گئی. نیلم اور جہلم ویلی کے ڈنا نالے میں پانی کی سطح میں اضافہ. مظفر آباد اور گرد و نواح میں موسلادھار بارش. باغ میں لینڈ سلائیڈنگ سے 4 مکان تباہ. مسجد کو بھی نقصان پہنچا. جھیڑ غنی آباد سے ملوٹ کو ملانے والی سڑک بند. بھمر میں بارش کے بعد برساتی نالا بھی بھر گیا. پانی گھروں اور بازار میں داخل. تعمیراتی فرم کا کنٹینر سیلابی ریلے میں پھنس گیا. ریسکیو ٹیمز کی بروقت کارروائی. ڈرائیور اور کنٹینر کو نکال لیا. اسلام آباد میں بارش، کئی علاقوں میں اربن فلڈنگ. بھارا کہو کی سڑکوں پر سیلابی ریلے چل گئے. علاقہ مکین پریشان. ٹریفک کی روانی بری طرح متاثر. گلیاں اور بازار کئی فٹ پانی میں ڈوب گئے. لاہور کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش. نشیبی علاقوں میں پانی جمع. لیسکو ریجن کے 90 فیڈر سٹرپ. متعدد علاقوں کو بجلی کی فراہمی معطل. بلوچستان میں بھی برستے بادلوں کا رخ. بولان کے علاقہ ڈھاڈر میں موسلادھار بارش. ندی نالوں میں طغیانی سے قریبی علاقہ زیر آب. کوہلو میں بارش کے باعث نشیبی علاقوں میں پانی داخل. بجلی کی فراہمی معطل. بارش کے پانی کی نکاسی کے لیے ترجیحی کوششیں جاری رکھیں. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی ہدایت. کمشنر کراچی کی نکاسیاب کے جاری اور مکمل کاموں کی تفصیلی رپورٹ پیش. بریفنگ دی. ضلع کورنگی کی تمام سڑکوں پر نکاسی کا عمل مکمل کر لیا گیا. ضلع جنوبی کے بیشتر علاقوں میں بھی نکاسی کا کام مکمل ہو چکا. مہران کالونی اور اللہ والا ٹاؤن کے نشیبی علاقوں میں نکاسی کا عمل جاری ہے. نئے قومی مالیاتی ایوارڈز کی تیاری. پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں اختلافات کا امکان. صوبوں کا حصہ کم کرنے سے متعلق غیر واضح اطلاعات پر سندھ حکومت کو تحفظات. صوبائی حکومت 11ویں NFC کے افتتاحی اجلاس میں ٹھوس موقف پیش کرے گی. پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی سمیت دیگر محاصل میں شیئرز کا مطالبہ بھی کیا جائے گا. سندھ حکومت وفاقی ٹیکسیز صوبوں کو منتقل کرنے کا مطالبہ بھی کر سکتی ہے. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں 11ویں NFC ایوارڈ کا اجلاس 29 اگست کو ہوگا. ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق پہلے اجلاس میں مالیاتی اعداد و شمار صوبوں کے سامنے رکھے جائیں گے. وفاقی وزراء پر مشتمل کمیٹی NFC ایوارڈ کے لیے حکمت عملی وضع کر چکی. بے نظیر انکم اور دفاع کے اخراجات پر بھی صوبوں کا اعتماد ملے گی. گیس کی قیمتوں پر عمل نہ ہونے سے کسانوں پر 7 ارب کا اضافی بوجھ ڈالنے کا انکشاف. آڈٹ رپورٹ کے مطابق فرٹیلائزر پلانٹس کو مقامی گیس 1050 روپے فی MMBTU فراہم کی گئی. گیس کے یہ نرخ ECC اور اوگرا سے منظور شدہ نہیں تھے. DG گیس نے کئی گنا زیادہ ریٹ مقرر کیا. کھاد پلانٹس نے امونیا اور یوریا پیداوار کے لیے 7 ارب 88 کروڑ اضافی لاگت ادا کی ہے. اوگرا کی مقرر قیمتوں میں عمل درآمد نہ کرنے سے ملک میں کھاد کی قیمتیں بڑھیں. آڈٹ حکام نے معاملے کی تحقیقات کی سفارش کرتے. PIA کی جہازوں کی کمی پر انوکھی پلاننگ. برطانیہ کے لیے پروازیں چلانے پر لاہور پیرس روٹ ختم کرنے کا فیصلہ. آخری فلائٹ 12 ستمبر کو لاہور سے پیرس روانہ ہوگی. پیرس سے آخری براہ راست پرواز 17 ستمبر کو لاہور لینڈ کرے گی. ذرائع کے مطابق پابندی ختم ہونے کے باوجود برطانیہ کا روٹ بحال نہیں ہو سکا. لاہور پیرس روٹ پر استعمال ہونے والا طیارہ اسلام آباد برطانیہ پروازوں کے لیے استعمال ہوگا. بزدل بھارت. PIA کے لوگوں والے غبارے سے ڈر گیا. مقبوضہ کشمیر میں غبارے نے بھارتی حکام کی دوڑیں لگوا دیں. جموں کی فضا میں PIA لوگوں والے غبارے پر بوکھلاہٹ. کشمیریوں نے بھارتی فوج کی گھبراہٹ پر مذاق اڑانا شروع کر دیا. سندھ کے ہر ضلع میں ترقیاتی منصوبوں کا جال بچھا دیا. شرجیل انعام ایمن کے اجلاس میں گفتگو. کہا کہ پیپلز پارٹی عوامی خدمت کے کاموں کو آگے بڑھا رہی ہے. صحت کے شعبے میں NICVT کا صوبہ بھر میں نیٹ ورک قائم ہے. دل کے تمام علاج مفت کیے جاتے ہیں. شرجیل میمن کی زیر صدارت پیپلز پارٹی سندھ کے انفارمیشن ونگ کا اجلاس. صوبے میں جاری ترقیاتی کاموں پر تبادلہ خیال کیا گیا. ملتان میں موٹر سائیکل سوار خواتین پر تشدد کرنے والی کار سوار خاتون ڈیپٹی اٹارنی جنرل کی اہلیہ نکلی. وزیر اعظم کا نوٹس. ڈیپٹی اٹارنی جنرل سلیمان خورشید قریشی کو عہدے سے ہٹا دیا. کار سوار خاتون نے 17 اگست کو موٹر سائیکل سوار خواتین کو تشدد کا نشانہ بنایا تھا. ویڈیو وائرل ہونے پر 2 خواتین سمیت 3 افراد کے خلاف مقدمہ بھی درج ہوا.